रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो हर मुसलमान के लिए एक इंतहाई अहम और आँख खोल देने वाली नसीहत है। इस वीडियो में हम नमाज की फजीलत और उसको वक्त पर अदा ना करने की हौलनाक और इबरतनाक अंजाम के बारे में बात करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स दो नमाजों को भला किसी उज़्र के एक वक्त में पढ़े वो कबीरा गुनाहों के दरवाजे में से एक दरवाजे पर पहुंच गया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तीन चीज़ों में ताख़ीर ना करे। एक नमाज जब उसका वक्त हो जाए, दूसरे जनाजा जब तैयार हो जाए, तीसरे बेनिकाही औरत जब उसके जोड़े का खाविंद मिल जाए, यानी फौरन निकाह कर देना। बहुत से लोग जो अपने को दीनदार भी समझते हैं और गोया नमाज की पाबंद भी समझते हैं, वो कई नमाजें मामूली बहाने से सफ़र का हो, दुकान का हो, मुलाजिमत का हो, घर इकट्ठी ही पढ़ लेते हैं। ये गुनाह कबीरा है कि भला किसी उज़र, बीमारी वगैरह के नमाज को अपने वक्त पर ना पढ़ी जाए, गोया बिल्कुल नमाज ना पढ़ने के बराबर गुनाह हो, लेकिन बेवक्त पढ़ने का भी सख्त गुनाह है। उससे खुलासी ना हो। एक मरतबा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज का जिक्र फरमाया और ये इरशाद फरमाया कि जो शख्स नमाज का एहतिमाम करे तो नमाज उसके लिए क़यामत के दिन नूर होगी और हिसाब पेशी होने के वक्त हुज्जत होगी और निजात का सबब होगी, और जो शख्स नमाज का एहतिमाम ना करे उसके लिए क़यामत के दिन एक मरतबा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज का जिक्र फरमाया और ये इरशाद फरमाया कि जो शख्स नमाज का एहतिमाम करे तो नमाज उसके लिए क़यामत के दिन नूर होगी और हिसाब पेशी होने के वक्त हुज्जत होगी और निजात का सबब होगी, और जो शख्स नमाज का एहतिमाम ना करे उसके लिए क़यामत के दिन ना नूर होगा और ना उसके पास कोई हुज्जत होगी और ना निजात का कोई ज़रिया। उसका हश्र फ़िरऔन हारून अबी बिन खल्लफ के साथ होगा। फ़ायदा, फ़िरऔन को तो हर शख्स जानता है कि किस दर्जे का काफिर था, हत्ता के खुदाई का दावा किया करता था, और हारून उसका वज़ीर का नाम है, और अबी बिन खल्लफ मक्के के मुश्रिकीन में से बड़े सख्त दुश्मन इस्लाम का था। हजरत से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से कहा करता था कि मैंने एक घोड़ा पाला है, उसको बहुत कुछ खिलाता हूँ, उस पर सवार होकर नाउज़ बिल्लाह तुमको कत्ल करूँगा। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा उससे फरमाया था कि इंशाअल्लाह मैं ही तुझे कत्ल कर दूँगा। हत्ता कि लड़ाई में वो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करता फिरता था और कहता था कि अगर वो आज बच गए तो मेरी खैर नहीं। चुनाचे हमले के इरादे से वो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंच गया। साहबा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इरादा भी फरमाया कि दूर ही से उसको निमटा दे। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आने दो। जब वो करीब हुआ तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबा के हाथ में से बर्छा लेकर उसके मारा, जो उसकी गर्दन पर लगा और हल्का सा खराश उसकी गर्दन पर आ गया, मगर उसकी वजह से घोड़े से लुढ़कता हुआ गिरा और कई मरतबा गिरा और भागता हुआ अपने लश्कर में पहुंच गया और चिल्लाता था कि खुदा की कसम मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कत्ल कर दिया। कुफ्फार ने उसको इत्मीनान दिलाया कि मामूली सी खराश है, कोई फिक्र की बात नहीं, मगर वो कहता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में कह दिया था कि मैं तुझको कत्ल कर दूंगा। खुदा की कसम अगर वो मुझ पर थूक भी देता तो मैं मर जाता।
لکھا ہے کہ اس کے چلانے کی آواز ایسی ہو گئی تھی جیسے کہ بیل کی ہوتی ہے۔ ابو سفیان نے جو اس لڑائی میں بڑے وزیر پوست پر تھا اس کو شرم دلائی کہ اس ذرا سی خراش سے اتنا چلاتا ہے۔ اس نے کہا تجھے خبر نہیں کہ یہ کس نے ماری ہے؟ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ماری ہے۔ مجھے اس سے جس قدر تکلیف ہو رہی ہے، لات اور عزی دو مشہور بتوں کے نام ہیں کہ قسم اگر یہ تکلیف سارے حجاز والوں کو تقسیم کر دی جائے تو سب ہلاک ہو جائیں گے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے مکے میں کہا تھا کہ میں تجھ کو قتل کر دوں گا۔ میں نے اسی وقت سمجھ لیا تھا کہ میں ان کے ہاتھوں سے ہی ضرور مارا جاؤں گا۔ میں اس سے چھوٹ نہیں سکتا تھا۔ اگر وہ اس سے چھوٹ نہیں سکتا تھا اور اس کے کہنے کے بعد مجھ پر تھوک بھی دیتے تو میں اس سے بھی مر جاتا۔ چنانچہ مکہ مکرمہ پہنچنے سے ایک دن پہلے ہی وہ راستے میں مر گیا۔ ہم مسلمانوں کی کیا نصیحت، غیرت اور عبرت کا مقام ہے کہ ایک کافر، پکا کافر اور سخت دشمن کہ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کو تو سچا ہونے کا اس قدر یقین ہوا کہ اس کو اپنے مر جانے میں ذرا بھی تردد یا شک نہ تھا، لیکن ہم لوگ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے کے باوجود، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا ماننے کے باوجود، اس حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کو یقینی کہنے کے باوجود، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کے دعوے کے باوجود، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونے پر فخر کے باوجود کتنے ارشادات پر عمل کرتے ہیں، اور جن چیزوں کے باوجود کتنی ارشادات پر عمل کرتے ہیں اور جن چیزوں میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے عذاب بتایا ان سے کتنا ڈرتے ہیں، کتنا کانپتے ہیں۔ یہ ہر مسلمان کے اپنے ہی گریبان میں منہ ڈال کر دیکھنے کے بات ہے۔ کوئی دوسرا کس کے متعلق کیا کہہ سکتا ہے؟ ابن حجر رضی اللہ عنہ کے کتاب الزواج میں قارون کا بھی فرعون وغیرہ کے ساتھ ذکر کیا گیا اور لکھا ہے کہ ان کے ساتھ حشر میں ہونے کی یہ وجہ ہے کہ اکثر انہی وجہ سے نماز میں سستی ہوتی ہے، جس وجہ سے نماز میں سستی ہوتی ہے جو ان لوگوں میں پائی جاتی ہے۔ پس اگر اس کی وجہ مال و دولت کی کثرت ہے تو قارون کے ساتھ حشر ہوگا، اور اگر حکومت اور سلطنت ہے تو فرعون کے ساتھ، اور وزیرات یعنی ملازمات مصاحبات ہے تو ہارون کے ساتھ، اور تجارت ہے تو ابو بن خلف کے ساتھ، اور جب ان لوگوں کے ساتھ ان کا حشر ہوگا تو پھر جس قسم کی بھی عذاب حدیث میں وارد ہوئے، خواہ وہ حدیث منکلام پیا ہو، ان میں کوئی اشکال نہیں رہا کہ جہنم کے عذاب سخت سے سخت ہے۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ اس کو اپنے ایمان کی وجہ سے ایک نہ ایک دن ان سے خلاصی ہو جائے گی، اور وہ لوگ پیشے کے لیے ہمیشہ کے لیے ان میں رہیں گے، لیکن خلاصی ہونے تک زمانہ کیا کچھ ہنسی کھیل نہ معلوم کتنے ہزار برس ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ایمان تازہ کرنے والی اور معاملات لگے تو ضرور شیئر اور لائک کریں، اور ایسی ہی دینی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرن۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔